नाज़रीन, अफगानिस्तान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। इसराइल ने एक मंसूबा बनाया है कि अगर पूरी दुनिया फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पे मान लेती है तो नेतन्याहू एक बहुत बड़ी चाल चलने वाला है। ये चाल क्या है? अमेरिका और अफगानिस्तान का मामला अगर कशीदा हो जाता है तो जनूबी एशिया में पाकिस्तान, भारत और जो चाइना है, ये क्या किरदार अदा करेंगे और क्या अमेरिकन वापस अफगानिस्तान आ रहे हैं या नहीं आ रहे। दूसरी जानिब अगर हम बात करें मशरिक़ वस्ता की, तो मिस्र और शाम ने इसराइल के लिए एक बहुत बड़ा ऐलान किया है। ये ऐलान क्या है और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल आइंदा चंद दिनों में किस तरह तब्दील होने वाली है, इसका पता चलाएंगे हम आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले अफ़गानिस्तान के जो उनकी रिप्रेजेंटेटिव हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया को एक इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि बगराम अफ़गानिस्तान का हिस्सा है और अफ़गानिस्तान का एक एक जो कोना है वो तालिबान उसकी हिफाजत करेगा। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि अमेरिका अफ़गानिस्तान में आया, वो यहाँ पे 20 साल तक रहे और हमने 20 साल रेजिस्टेंस की और बिल आखिर अमेरिका यहाँ से वापस चला गया। अब किसी भी सूरत में हम अमेरिकन को अफगानिस्तान में ना ही तो आने देंगे और ना ही अपने मुल्क का कोई हिस्सा उनको देंगे। यानी कि उनका इशारा था बगराम एयरबेस की जानिब। दूसरी जानिब अगर हम सदर डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो वो एम्बिशियस हैं। वो कहते हैं कि मैं अब हर हाल में ये जो बगराम एयरबेस है ये मैं हासिल करके रहूंगा। नाज़रीन, मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये जो बगराम एयरबेस है, ये जब सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान के ऊपर अटैक किया था तो उस दौर में एक इलाका है जिसे एयरबेस की सूरत दी गई। यहाँ पे वो अपने फौजियों को इकट्ठा रखते थे, उनकी ट्रेनिंग का इंतज़ाम था, उनके वेपन्स यहाँ पे मौजूद थे। उसके बाद सोवियत यूनियन के बाद अफगानिस्तान और फिर अफगानिस्तान के बाद जब अमेरिका आया अफगानिस्तान में तो इन्होंने भी बगराम एयरबेस को अपना जो मेन सेंटर है वो बनाया। लेकिन जब अमेरिका यहां से वापस रवाना हुआ तो ये जो बगराम है इसका तमाम तर कंट्रोल अफगानिस्तान को सुपुर्द कर दिया गया। अब ये जो बगराम है इसमें अफगानिस्तान और अफगानिस्तान के साथ साथ मैं आपको एक बड़ी खबर दे रहा हूं कि यहाँ पे चाइना का भी कंट्रोल है। अब ऐसी सूरत हाल में जब चाइना भी यहाँ पे मौजूद है, पाकिस्तान भी इस खित्ते में मौजूद है, भारत भी मौजूद है, रशिया की नजरें भी अफगानिस्तान पर हैं, तो सदर डोनाल्ड ट्रंप का बगराम एयरबेस दोबारा हासिल करना ये एक अचंभे की बात है, एक बड़ा सरप्राइजिंग फैसला है। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको ये बता दूं कि अमेरिका वो चाइना के बारे में बड़ा कॉन्शियस है, बड़ा खबरदार है और डोनाल्ड ट्रंप ये चाहता है कि वो यहाँ पे जनूबी एशिया में रहकर तो चाइना के ऊपर नजर रख सके। और चूंकि चाइना को ये बगराम एयरबेस बिल्कुल करीब है, उस अमेरिकन को ये सूट करेगा कि वो यहाँ पे बैठ के तो चाइना के ऊपर नजर रख सकें। लेकिन उनको तो सूट करेगा, लेकिन ये अफगानिस्तान को सूट नहीं करेगा और अब ये चाइना को भी सूट नहीं करेगा। इसीलिए अब जो खित्ते की सूरत हाल है वो एकदम से तब्दील होना शुरू हो गई है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ वुज़रा अफगानिस्तान के बारे में मुख्तलिफ बयान दे रहे हैं। चंद वुज़रा ने यह बयान दिया कि अफगानिस्तान को चाहिए कि वो पाकिस्तान में जो दरअंदाजी हो रही है अफगानिस्तान के रास्ते, जो दहशतगर्दी हो रही है, उसको वो कंट्रोल करे। दूसरी जानिब अगर हम बात करें पाकिस्तान की फोर्सेस की, तो उन्होंने पाकिस्तान के जो नॉर्दर्न एरियाज हैं वहां पे ऑपरेशन भी शुरू कर रखा है, जहां जिसका मकसद दहशतगर्दों का खात्मा है। अब नाज़रीन, अब हम चलते हैं मशरिक़ वस्ता। पूरी दुनिया जो है वो ग्लोबलाइजेशन है और पूरी दुनिया इंटरलिंक्ड है, इकट्ठी है। एक ही अगर कोई भी काम पूरी दुनिया में हो रहा है तो उसका इफेक्ट पूरी दुनिया पे लाजमी होता है। अब जो फ्रांस है उसने इसराइल को ये वार्निंग दी है। उन्होंने कहा है कि जी आपने जो हमास है उसके खिलाफ जितने भी ऑपरेशंस किए उसमें आप कोई खातिर खा कामयाबी हासिल नहीं कर सके। जितने उनके मुजाहिदीन थे आज भी हमास के उतने ही हैं। आप उनके 1800 मारते हैं, वो 1800 नई भर्ती कर लेते हैं। तो फ्रांस ने ये कहा, एमानुएल मैक्रोन ने, उन्होंने कहा कि आप ऐसा करें कि आप बातचीत के जरिए मसाइल को हल करें। और फ्रांस ने फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर मान लिया है। फ्रांस के बाद कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और इसके अलावा माल्टा और भी बड़े ममालिक हैं जो आइंदा चंद रोज में फ़लस्तीन को ना सिर्फ मानेंगे बल्कि उसका ऐलान भी कर देंगे। अब नाज़रीन, ये जो फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पे दुनिया की तरफ से माना जाना, ये इसराइल के लिए एक बहुत बुरी खबर है, खतरनाक खबर है।
کہ اتنا پیسہ لگایا، اتنا انہوں نے اپنے ایکسپینسز کیے، اپنے فوجی مروائے یہاں پہ، اور اب اتنی جو ہے وہ کوششوں کے باوجود بھی اگر پیلسٹینینز ان سے واپس اپنا ملک حاصل کر لیتے ہیں تو ایسی صورتحال میں کیا پوزیشن ہوگی؟ اب نیتن یاہو کے لیے یہ ایک بڑی چیلنجنگ پوزیشن ہے۔ نیتن یاہو نے اس کے لیے کیا کیا ہے؟ اب نیتن یاہو یہ چاہتا ہے کہ جو مغربی کنارے کا کچھ حصہ ہے وہ اس کو اسرائیل میں شامل کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے اس کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکہ کی طرف سے این او سی کی ضرورت ہوگی۔ این او سی سے مراد ہے کہ ٹرمپ سے وہ حمایت حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن میں آپ کو بیفور ٹائم یہ بتا رہا ہوں کہ یہ آسان نہیں ہوگا، کیونکہ ایک طرف تو جو خلیجی ممالک ہیں وہ اپنا ایک اتحاد بنا رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ اسرائیل کے خلاف جو نفرت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر ہم بات کریں احمد الشرا جو کہ صدر ہیں شام کے، انہوں نے کہا کہ شام کے اوپر اسرائیل نے متعدد حملے کیے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے کوشش کی کہ ہم خاموشی سے اور صبر سے اس کا جواب دیں، ہم نے جنگ کا جواب جنگ سے نہیں دیا، اور مقصد کیا ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل پرامن طریقے سے ہمارے جو علاقے ہیں وہ ہمیں واپس کر دیں۔ مصری صدر السیسی نے بھی اس چیز کو انہوں نے بیان دیتے انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو چاہیے کہ اب وہ فلسطینیوں کے اوپر مزید ظلم بند کر دے، اور اگر ترکی یا کسی اور برادر ملک پہ حملہ کیا گیا تو تمام ممالک مل کے تو اسرائیل کو سخت جواب دیں گے۔ تو ناظرین اب ذرا آپ کنکلوڈ کریں، غور کریں چیزوں کو۔ شام، مصر، لبنان، سعودی عرب، قطر، پاکستان، ایران، اب یہ تمام ممالک اکٹھے ہو رہے ہیں کس کے خلاف؟ اسرائیل کے خلاف، کیونکہ اسرائیل نے اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے اپنے دشمن اس قدر بڑھا لیے ہیں کہ اب اس کا وہ جو گریٹر اسرائیل والا خواب ہے وہ کبھی بھی پورا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ ناظرین کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ یار یہ گریٹر اسرائیل بنے گا ہی بنے گا۔ ناظرین یہ بالکل بھی نہیں بنے گا، یہ صرف ایک پروپیگنڈا ہے جو کہ کیا جا رہا ہے نیتن یاہو اور نیتن یاہو کے جو ہم نوا اور ہم خیال لوگ ہیں ان کی جانب سے۔ یہ جو گریٹر اسرائیل والا یہ چورن ہے یہ جھوٹ پہ مبنی ہے، یہ اب مزید نہیں بکے گا، اور نہ ہی اسرائیل اب یہاں سے 1 انچ بھی آگے بڑھے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیتن یاہو اور اس کا گریٹر اسرائیل والا جو پلان ہے، جو اس کی سازش ہے، وہ مکمل طور پہ ایکسپوز ہو چکی ہے۔ مغربی دنیا بھی اب اس کو نہیں مانتی، خلیجی ریاستیں بھی اب اس کو نہیں مانتی، اور وہ جو پریشر بلڈ کیا جا رہا تھا خلیجی ریاستوں پہ کہ وہ اسرائیل کو نہ صرف تسلیم کریں بلکہ ان کے ساتھ ریلیشنز بھی ڈیولپ کریں، اب وہ ان کا خواب چکنا چور ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور اس میں جو سب سے بڑی جو مس انڈرسٹینڈنگ ہے یا مس کمیونیکیشن ہے، جو غلطیاں ہیں، جو فالٹس ہیں، وہ ہیں نیتن یاہو اور اس کی گورنمنٹ کے، اور جتنا اس کو امریکہ نے سپورٹ کیا ہے امریکہ اس میں برابر کا حصے دار ہے، لیکن اب نیتن یاہو کے خلاف اس کے اپنے ہی ملک سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، اور اس کے جو لوگ ہیں اسرائیلی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہم مزید جنگ نہیں چاہتے۔ دوسری جانب ناظرین کچھ ایسے ممالک ہیں جو کہ مل کے فلسطینیوں کے لیے انہوں نے کھانا اور کچھ ان کی امداد کا سامان اس کا بندوبست کیا ہے، اور وہ سمندر میں سے ہوتے ہوئے آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں فلسطین کی جانب۔ لیٹس سی دیٹ کہ کیا وہ وہاں پہ پہنچ پاتے ہیں یا نہیں۔ دوسری جانب اگر ہم بات کر لیں غزہ کی، فلسطین کی، تو وہاں پہ جو قحط ہے وہ شدید ہو گیا ہے، اور بھوک سے مرنے والے بچوں کی تعداد 500 سے تجاوز کر گئی ہے۔ ناظرین یہ تھی انٹرنیشنل نیوز، اور اب حالات کیا ہونے والے ہیں میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جنوبی ایشیا میں بگرام ایئر بیس کا جو معاملہ ہے وہ کشیدگی اختیار کرے گا، اور آئندہ چند دنوں میں پاکستان، بھارت، چائنا، امریکہ، افغانستان یہ آپ کو دوبارہ پھر سرگرم دکھائی دیں گے، ایکٹیو دکھائی دیں گے۔ دوسری جانب مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کے کندھوں پہ اور امریکہ کے ساتھ مل کے وہ جو بندوقیں چلائی جائیں گی اس کے جواب میں جو اسلامی ممالک ہیں وہ بھی آپ کو کھڑے ہوئے متحرک دکھائی دیں گے، اور جو مغربی دنیا ہے اس نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب مزید اسرائیل کا ساتھ نہیں دیں گے۔ ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ دنیا میں ہونے والی تبدیلیاں پرامن ہوں، اللہ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔